बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करने जा रही है। वज़ीर आला ने एक खातून सहाफ़ी से इंटरव्यू देते हुए कहा है, हमारे वज़ीर आला जो पुख्तनख्वा के हैं अली अमीन गंडापुर साहब, उसने कहा है कि अब भी ये 8 सितंबर का एनओसी कैंसिल करके दिखाएं, मैं आऊँगा, मैं दिखाऊँगा कि मैं क्या करता हूँ। तो एक वज़ीर आला का स्टाइल, वैसे अली अमीन गंडापुर के साथ जब उन्हें गिरफ़्तार किया गया था इलेक्शन के दिनों में, इलेक्शन से पहले, तो उन्हें टॉर्चर किया गया था, उनकी मूछें काटे गई थी, उनका बाल काटे गए थे, उनके साथ ज़्यादती की गई थी, बहुत ज़्यादती की गई थी, इसमें कोई शक नहीं है। और वो खड़े रहे, डटे रहे इमरान खान के साथ। उसका लहजा है ही ऐसा। और जब इंतखाबात हुए, तहरीक इंसाफ जीती, तो सबसे पहले हमने ही कहा था कि इमरान खान का पक्का दोस्त जो है, पक्का जो डरा नहीं है, जो राय मुश्किल वक्त में पुख्तनख्वा में इस टाइम पे अली अमीन गंडापुर है, वज़ीर आला उसको बनाना चाहिए। मगर उसका स्टाइल वज़ीर आला का नहीं है, बदमाशाना स्टाइल है उसका। बदमाशी नहीं करता एक बंदा कि मैं उल्टा पा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं लटका दूंगा, मैं आऊँगा तो आप देख लेंगे। यार तू सूबे का वज़ीर आला है, तो तरीके से हो तो अच्छा है। जितना मिल बैठ के एक जमात जलसा करती है, एनओसी आपको दे दिया है, अब फिर आप ऐसी बातें कर रहे हैं कि जलसा ना हो। और वफाकी हुकूमत, स्पेशली पंजाब की हुकूमत जो है, जो मैडम मरीम नवाज़ चला रही हैं, वो किसी भी सूरत में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा नहीं करने देगी। हुकूमत हम देख रहे हैं कि मरकज़ में जो है शहबाज शरीफ की हुकूमत है, बड़ी कमज़ोर हुकूमत है, फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, इसमें कोई शक नहीं है। इसमें भी कोई शक नहीं है कि हुकूमत कोई और चला रहा है। मगर मुस्लिम लीग नून में जिसका जोर चल रहा है वो है वज़ीर आला पंजाब। इवन के मरकज़ के फैसले जो हो रहे हैं वो भी मरीम नवाज़ की मुशावरत से हो रहे हैं। शहबाज शरीफ बेचारे का कोई रोल नहीं है, वो वैसे ही कुर्सी पर बैठा हुआ है, वो वैसे ही कुर्सी पे बैठा हुआ है। पंजाब में जितनी दखल अंदाजी जो है वो मरियम नवाज़ करती है, वो कोई और नहीं कर रहा। पंजाब का जो भी वफाक का जितने भी बड़े मसाइल होते हैं, वो हर मसले में बैठी होती है, बस उसका नाम नहीं आता। ये सारे जो डिसीजन होते हैं वफाक जो करती है, इस्लामाबाद में जो दफ़ा 144 लग जाता है, पंजाब में जो लग जाता है, तमाम तर सियासी जमातों को पाकिस्तान में एहतजाज, जलसा जुलूस, लॉन्ग मार्च, ट्रेन मार्च करने की इजाज़त है, सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इस टाइम पे पहले निगरान हुकूमत थी, निगरान हुकूमत जो है वो पीडीएम की गवर्नमेंट थी, पीडीएम की गवर्नमेंट में निगरान यही लोग थे, उसका तसलसल चल रहा है। ये तीसरा साल ये तसलसल है, तहरीक इंसाफ को जलसा नहीं करने दिया जा रहा। आप देख लेंगे 8 सितंबर भी आ जाएगा, दफ़ा 144 2 दिन पहले लग जाएगी, 4 दिन पहले गिरफ्तारियां शुरू कर देगी पंजाब में। इस बार भी जो आपका 22 अगस्त का जलसा था, पूरे पंजाब में मरियम नवाज़ ने हज़ारों लोगों को गिरफ्तार किया था। हर तहरीक इंसाफ के, यूनियन कौंसिल के, डिस्ट्रिक्ट के कौंसलर के, नाज़िम के, नायब नाज़िम के, ज़िली सदर के, ज़िली जनरल सेक्रेटरी के, ज़िली जॉइंट सेक्रेटरी के, तहसील सदर के, इलाकाई सदर के, वार्ड सदर के, सूबाई अहदेदारों को सबके घरों पे छापे पड़े थे। उनके बेटे उठा लिए, उनके बच्चे उठा लिए, उनको बंद कर दिया जेलों में, किसी पे 3PO लगा दिया। जलसा हुआ नहीं, वो 3PO में अंदर चले गए 3 माह के लिए। तो फिर मरियम नवाज़ वही करने जा रही है। अल्लाह न करे इस पाकिस्तान, इस हमारे मुल्क में टसल हो। एक तरफ मरियम नवाज़ लगी हुई है, तहरीक इंसाफ को जलसा नहीं करने दी जा रही, जो मुकम्मल तौर पे डिक्टेटरशिप है। भाई क्या उखाड़ लेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, करने दो जलसा। 2-3-4 घंटे का जलसा होता है। दूसरी जमातें कर लेती है, जमात इस्लामी कर लेता है, जमीयत उलमा इस्लाम कर लेता है, पीपल्स पार्टी कर लेती है, आप जलसा कर लेते हैं। अगर तहरीक इंसाफ जलसा कर लेगी तो कौन सा आसमान गिर जाएगा, कौन से करोड़ों लोग निकल जाएंगे। पाकिस्तान में तो यही होता है कि एक 50,000 बंदा निकल आता है, हम बोलते हैं 10 लाख लोग निकल आए। तमाम तर सियासी जमातें इस तरह करती हैं। इमरान खान का जो मेन पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इसमें कोई शक नहीं है कि मुल्क का मकबूल लीडर जो है इस टाइम पे इमरान खान है। और उसकी मकबूलियत की वजह भी है, इमरान खान को अगर आप पूरे सिनारियों को देखें तो इमरान खान को पॉपुलर आप ही लोगों ने बनाया है, मरियम नवाज़ ने बनाया है। क्योंकि इमरान खान को आप हुकूमत कंप्लीट करने देते, 4.25 साल की उसकी हुकूमत थी, 1.5 साल रह गया था, अवाम बड़े परेशान थे, बला की महंगाई थी, अपने लोग भी गालियां दे रहे थे। आप लोगों ने पॉलिश ज़्यादा करके, साजबाज करके ये एक्सेप्ट कर लिया कि हम सारी बातें आपकी मानेंगे, सिर्फ इस बंदे को हटाओ और ये हमें उल्टा लटका देगा। भाई कौन आपको उल्टा लटका देगा, कुछ नहीं कर सकता। जब सर 4.25 साल उन्होंने आपका कुछ नहीं किया, क्या बिगाड़ लिया था इमरान खान ने आप लोगों का। ये छोटे मोटे जेल में जाना जिस तरह आप लोग करते हैं, वो आप 5% भी आप उस तरह जेल नहीं गए हो जिस तरह ये लोग जा रहे हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, जो आप उनके साथ कर रहे हो इस टाइम पे।
جو ظلم زیادتی ان کے خاندان کے ساتھ جنہوں نے نہ بھی کیا ہوتا, جس بھائی بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہوتا, جس کی بہن کو پتہ نہیں ہوتا, ماں بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہوتا, آپ ان کی ماں کو بھی اٹھا رہے ہو, ان کی بہن کو بھی اٹھا رہے ہو, اس کی بیٹی کو بھی اٹھا رہے ہو, اس کی بیٹی کے سامنے اس کے باپ کو مار رہے ہو, اس کے بھائی کو مار رہے ہو, اس کی ماں کو لات مار رہے ہو. تو جو جبر پاکستان تحریک انصاف بھی ہوا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ ضیاء کے دور میں بھی اتنا جبر ہوا تھا. ضیاء نے تو سریعام 4-5 بندوں کو کوڑے مار دیے تھے, سب ٹھیک ہو گئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ. تو تحریک انصاف اس ٹائم پہ مشکل میں ہے. تحریک انصاف اگر جلسہ کرتی ہے تو وہ کون سا 5-6-10 لاکھ 50 لاکھ لوگوں کو نکال دیں گے؟ نہیں نکال سکتے. عمران خان جیل میں, وہ جیل سے کال دے دیتے ہیں, لوگ آ جائیں گے 1.5 لاکھ 2 لاکھ 50,000 90,000 80,000 جلسہ کر لیں گے اور چلے جائیں گے. دھرنا کم از کم جب عمران خان جیل میں, یہ لوگ نہیں دے سکتے. ان میں کوئی لیڈر ایسا ہے نہیں. یہ ہمارے جو پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں, بڑے بدمعاش ٹائپ کے ہیں, زبردست انسان ہیں, بڑی بیچارے نے بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں, مگر اس کو لمبی لمبی چھوڑنا بولتے ہیں. بندہ ایک کام کر لیتا ہے پھر مونچھ کتاؤ دیتا ہے. انہوں نے کام کیا نہیں ہوتا ہے, مونچھ کتاؤ دے دیتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ یہ کام نہ ہو. 8 ستمبر کا جلسہ پھر نہیں ہوگا, اور ہوگا بھی تو بڑے مشکلات میں ہوگا. آپ کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ تر گرفتار ہوں گے, یہی چھاپے ان پہ پڑیں گے, کیونکہ فیصلہ پہلے ہو چکا ہے. تو اللہ نہ کرے کہ ملک میں سیاسی حالات کو خراب ہوں. اب ایک سسٹم کی طرف جا رہے ہیں, عدلیہ میں چینج آ رہا ہے. چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ جو ہیں, ان کی مدت ملازمت ختم ہونے میں 1 مہینہ 25 دن 26 دن رہ گئے, اور وہ جو جوڈیشل پیکج لانے کی کوشش حکومت کر رہے تھے وہ بھی ختم ہو گیا ہے. وہ اس کا بھی ڈراپ سین ہو گیا ہے. ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے نہیں. تو ملک کے حالات اسی طرح ٹھیک ہوں گے. ابھی تک ان کے پاس چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ تھا, تو آپ کے خلاف مشکلات بہت زیادہ تھیں. مطلب جو قانون کی وائلیشنز ہو رہی تھی وہ کوئی نوٹ نہیں کر رہا تھا. تھوڑی صبر کریں, تھوڑا آہستہ چلے, ایک طریقے سے بات کریں. اور صوبے کا چیف منسٹر جو ہے اس کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی, اس طرح تیز دھڑار باتیں. جلسے سے متعلق بات کرو کہ ہم لاکھوں لوگوں کو لے کے آئیں گے, لاکھوں لوگ میدان میں ہوں گے. عوام کا خون گرمانے کے لیے اپنے ورکر کے لیے بولنا پڑتا ہے, مگر کسی حکومت کو دھمکانا یہ چیف منسٹر کو زیب نہیں دیتا. مریم نواز ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک ایسی خاتون ہے کہ مرکز کو بھی چلا رہی ہے اور اپنا صوبہ بھی چلا رہی ہے. مطلب تحریک انصاف پہ جتنی پابندی اور جتنی تشدد اور جتنا ظلم بربریت ہو رہی ہے وہ شہباز شریف نہیں کر رہے, وہ مریم نواز کر رہی ہے. مگر سامنے اس کا نام آ رہا ہے نہیں. اور یہاں پہ آپ ہمارے وزیر اعلیٰ کچھ بھی نہیں کر رہے اور مونچھوں کو تاؤ دے رہے ہیں کہ میں یہ کر لے گا, میں وہ کر لے گا, میں فلاں کر لے گا, میں یہ کر لے گا. بھائی کچھ نہیں ہوگا. جلسہ کریں آپ لوگ. یہ پارٹی میں اتنی گروپ بندی ہے, عاطف کو آج نکال دیا, 2-3-4 کو اور نکال دیا, عاصم کو لے کے آئے ہیں, اس سے پہلے شکیل کو نکال دیا. آپ کی اپنی اتنی گروپ بندی ہے پارٹی میں کہ آپ اپنی حکومت میں کوئی بڑا پروجیکٹ ابھی تک اناؤنس نہیں کر سکے. ہونا یہ چاہیے تھا. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ لوگ عمران خان کے نام پہ جیت کے آئے ہو. اگر علی امین گنڈاپور کی جگہ پہ ایک عام کارکن کو کھڑا کیا جاتا تو وہ بھی جیت کے آ جاتے. اس طرح بنا دیے تھے حالات جو کیسز عمران خان پہ بنا دیے تھے, جن میں سزائیں اس کو سنا دی گئی تھی. پوری ہمدردی عمران خان کے ساتھ تھی. میں کہہ رہا ہوں نا کہ 1.5 سال پہلے اگر یہ مریم نواز اور یہ لوگ جو ہیں پالش زیادہ نہ کرتے اور یہ عمران خان کو 1.5 سال کے لیے چھوڑ دے تو مجھے نہیں لگتا اپنے لوگ بھی عمران خان سے چلے جاتے. ٹھیک ہے عمران خان اچھا آدمی ہوگا, مگر ڈیلیور کرنا پڑتا ہے نا. 4.25 سال اس نے کچھ خاص ڈیلیور نہیں کیا. 3-4 بڑے میگا پروجیکٹ کیے ہیں, مگر اس طرح ڈیلیور جس طرح ہم چاہ رہے تھے نہیں کیا. اور میں سمجھتا ہوں عمران خان کا جیل جانا بھی درست ہے. سارے پر عمران خان کے دور میں نواز شریف جیل گیا ہے, زرداری پہلے جیل گئے تھے, مریم نواز نے تھوڑی بہت جیل دیکھی ہے. خان صاحب کو بھی 1 سال 2 سال جیل میں گزارنا چاہیے. یہ بندے کو ادھر آئیڈیا ہو جاتا ہے, ادھر وہ پکا ہو جاتا ہے, اس کو سمجھ آ جاتی ہے, غریب عوام کا اس کو پتہ چل جاتا ہے. خان صاحب بھی نازو میں پلے ہوئے آدمی ہے نا. انہوں نے بھی دنیا کی مشہور جگہ پہ بیٹھے ہیں, بڑی عزت کمائی ہے, بڑا اس کا نام تھا, پوری دنیا میں اس کا نام ہے. یہ جو سختی, ہاں سادہ طبیعت انسان ہے, مگر یہ جو سختی اس پہ آئی ہے, اگر اس سختی سے وہ 1 سال 1.5 سال میں مزید 1-1.5 سال میں نکل آتے ہیں, 2025 میں 2026 میں نکل آتے ہیں. ان کی ایج ایسے ہے, اللہ نہ کرے ان کو کچھ ہو جائے, 71-72 سال ان کی عمر ہے. اگر اس ایج میں وہ اپنے آپ کو اسی طرح مینٹین کرتے ہیں, ان کی کیسز ختم ہو کے 25 میں یا 26 میں نکل آتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پورا پاکستان اس کے پیچھے ہوگا. یہ ہمیں تاریخ بتاتی ہے کہ جو لیڈر جیل میں ہوتے ہیں, ٹائم گزار لیتے ہیں, اسپیشلی پاپولر لیڈر, وہ سویپ ہوگا پورے پاکستان میں. وہ جیل سے باہر قدم رکھے گا, پورا پاکستان نکل آئے گا. مگر اگر پورا پاکستان نکل بھی آئے تو کم از کم عمران خان نے 2 سال میں بہت کچھ سیکھا ہوگا. عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ لگانا یہ کوئی عقل کی بات تھی جو خان صاحب نے کی؟ اب خان صاحب سے کون پوچھ سکتا ہے؟ پرویز خٹک کو آپ نے ادھر وزیر اعلیٰ لگایا, وہ کدھر ہے آج؟ عثمان بزدار کو تو کوئی جانتا ہی نہیں تھا, ناظم تھا, اسمبلی کا ممبر بن گیا, آپ نے اٹھا کے بشرا بی بی کے کہنے پہ آپ کو اس کو
पंजाब का वज़ीर आला लगा लिया। कोई तगड़े बंदे को लगाते तो आज आपके साथ खड़ा होता, जिस तरह शाह महमूद कुरैशी साहब जेल में है। उस बेचारे ने बड़ी कोशिश की, मगर जहांगीर तरीन की उसके साथ मुखालफत चली आ रही थी और जहांगीर तरीन ने उसकी सूबाई नशिस्त को काट दिया था। आप उसको किसी और नशिस्त पे लड़ा के वज़ीर आला बना देते। सुलझा हुआ आदमी था, सीनियर पॉलिटिशियन था, सीजन पॉलिटिशियन था, वज़ीर ख़ारजा मुल्क का कई बार रह चुका था, सीनियर था। मगर उस टाइम पे बुशरा बीबी के फैसले भी हो रहे थे। ओवन चौधरी इद्दत केस में आपके खिलाफ गवाह बना, आपका ख़ास आदमी वो था। तो खान साहब को बंदे की पहचान में ये मुश्किल आ रही थी। जितने भी उस टाइम पे वफाकी वज़ीर थे, आप देख लें, सब भाग गए। कौन है खान साहब के पास? वही आम वर्कर। तो बाबा जब आपके पास आम वर्कर हैं तो आम वर्करों को असेंबली में लेके आओ, आम वर्करों में फिर रहो, आम वर्करों को फिर अच्छी अच्छी जगहों पे रखो। यही वर्कर आखिर में काम आते हैं। खान साहब के इस टाइम पे वर्कर काम आते हैं। अगर वो खान साहब निकल आए गए तो वो दूसरी बात है। जेल से भी खान साहब पैगाम देते हैं तो दुनिया निकल आती है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये जलसों में ये स्पेशली अभी तक हमने देखा है कि ज़ेर एताब जो था वो मुस्लिम लीग नून भी था, उनके कायद बार थे, वो भी बेचारे जलसा नहीं कर सकते थे, उनमें दम खम था नहीं, बिल्कुल ज़मीन के साथ लगे हुए थे। ऐसी सख्तियाँ नहीं थी जिस तरह इस हुकूमत में सख्तियाँ हैं, मगर बिल्कुल ज़मीन के साथ थे। मौलाना फजल रहमान साहब ने आके उसमें जान डाली है, PDM बना के, क्योंकि जो स्टेट पावर है वो मौलाना फजल रहमान साहब के पास, जमात इस्लामी के पास और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है। मुस्लिम लीग नून सिमट के एक पंजाब तक आ गई है। और पंजाब में भी अपना लाहौर के सारे हल्के जो 10-11 सीटें थी उसमें एक सीट इन्होंने जीती है, बाकी सारे हार गए। फॉर्म 47 पे ही आ गए। तो ये हो रहा है इलेक्शन में, अभी हम देख रहे हैं चेंजेस बड़े आ रहे हैं, हम समझ रहे हैं। वज़ीर आला के लिए स्पेशली कहना चाह रहा हूँ कि गंडापुर साहब जलसे पे तवज्जो दें, आवाम को मोटिवेट करें, अपने लोगों को ड्यूटियाँ लगाएं। इन चक्करों में पड़े, जलसा जो अरेंज करता है, जिसको जिम्मेदारी दी जाती है, वो किसी चीज़ को हल्का नहीं लेता। आप तो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, ऐसा ना कि टसल पे बंदा है, फिर वफाकी हुकूमत भी समझ गई कि हमला करने आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं, फिर 9 मई से बड़ा वाक़या ना हो जाए। तो इख्तियात अच्छी चीज़ है। इंशाअल्लाह कल अगले प्रोग्राम में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।